नाज़ गिरामी, फिरौन ने अपने वजीर हामान को महल बनाने का हुक्म दिया तो उसने ईंटों को पकाने और चूना तैयार करने का काम फौरी तौर पर शुरू कर दिया और हर वो चीज़ जिससे इमारत तैयार करने के लिए ज़रूरी ख्याल किया जाता है उसका इंतज़ाम किया जाने लगा। सारी दुनिया के कारीगरों को इकट्ठा किया जाने लगा और कहते हैं कि मजदूरों के अलावा सिर्फ कारीगरों की तादाद ही 50,000 के लगभग थी। 7 साल के अरसे में महल तामीर हुआ और इसकी ऊंचाई इस कदर ऊंची थी कि जब से आसमान और ज़मीन पैदा हुए तो उस वक्त से इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती और वो महल फिरौन की ख्वाहिशात के मुताबिक तैयार किया गया था। लेकिन नाज़ गिरामी, आखिरकार ये वो महल साबित हुआ कि जिसके ज़रिए फिरौन की कौम पर अजाब नाजिल किया गया और अल्लाह ने ये साबित किया कि वो मूसा को फिरौन के घर पर रखता है और फिर वहीं पर रिश्त लाता है और वो ही मूसा जब अल्लाह का नाम लेता है तो फिरौन की मौत और उसके जवाल का वक्त शुरू हो जाता है। नाज़ गिरामी, आज की इस वीडियो में फिरौन के महल के कुछ खुफिया रास्ते के मुतालिक आपको आगाह करेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और उससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जो लोग हमारी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। नाज़ गिरामी, फिरौन के महल को उसके ख्वाहिशात के मुताबिक तामीर किया गया। जब वो इससे फारिग हुआ तो इसे हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर शक गुजरा और आपको इस हवाले से बहुत दिली सदमा पहुंचा। बस अल्लाह ने जनाब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ वही भेजी कि इसको तर्क कर दो, इसके बारे में मत सोचो क्योंकि मैं इसे एक लम्हे में बर्बाद कर दूंगा। फिरौन और उसके खास लोग महल की छत पर चढ़कर आसमान की तरफ तीर फेंकने लगे। जब वो तीर वापस आए तो वो खून आलूदा थे। ये देखकर फिरौन और उसके हवारी कहने लगे कि हमने मूसा के रब को कत्ल कर दिया है। माज़अल्लाह, अल्लाह ने जिब्रील अमी को हुक्म दिया तो उन्होंने अपना पर मार कर इस महल के 3 टुकड़े कर दिए। इसमें से एक समंदर में गिरा, एक टुकड़ा हिंदुस्तान में और एक टुकड़ा मगरिब में जा गिरा। रिवायत में यह भी आता है कि इन टुकड़ों में से एक टुकड़ा कौमे फिरौन पर भी गिरा था जिससे 10 लाख फिरौनी लोग हलाक हो गए थे। और यह भी रिवायत मौजूद है कि जो लोग इस महल को बनाने में शरीक थे उनमें से हर कोई डूब कर या जल कर या किसी और आफत का शिकार होकर मर गया था। अल्लाह ने फिरौन का महल तुलुए फजर और तुलुए आफताब के दरमियानी वक्त में तबाह कर दिया। जब फिरौन ने देखा और अपना बातिल होना उन्हें मालूम हुआ तो उन्होंने जनाब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ जंग शुरू कर दी। फिर अल्लाह ने उन्हें मौजिज़ों से आजमाया और इन मौजिज़ों में असाए कलीमी, यदे बाजा, तूफान, टिड्डी, दल जुमे और मेंढक और खून सूरतों का बदल जाना और दुनिया का फट जाना शामिल था। फिरौन के महल के मुतालिक भी आता है कि फिरौन ने खुदाई के दावे से पहले महल बनवाया था और उसने मरकजी दरवाजे पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखवा रखा था। जब उसने खुदाई का दावा किया और हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको अल्लाह पर ईमान लाने की दावत दी तो फिरौन ने इनकार कर दिया और सरकशी की राह इख्तियार कर ली। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया कि ए मालिक, मैं बार बार इसे तेरी तरफ बुलाता हूं लेकिन यह हर बार बुराई से बाज नहीं आता, मुझे इसमें कोई भलाई नजर नहीं आती। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ए मूसा, तुम इसे हलाक कर देना चाहते हो, तुम इसके कुफ्र को देख रहे हो और मैं अपना नाम देख रहा हूं जो इसने अपने दरवाजे पर लिखवा रखा है। नाज़ गिरामी, एक लम्हे के लिए ख्याल ये भी कीजिए कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम हमारे घरों के दरवाजे पर और हमारे दिलों के दरवाजे पर लिखा होता है तो कैसे मुमकिन है कि हमारे घर में कोई हराम चीज दाखिल हो और हमारे दिल सरकशी में डूब जाएं। नाज़ गिरामी, फिरौन के महल के हवाले से यह खबर भी सामने आ रही है। जो इसका टुकड़ा हिंदुस्तान में गिरा तो वो टुकड़ा था कि जो खुफिया तौर पर
تعمیر کیا گیا تھا۔ اس محل کی تعمیر میں 7 سال کا عرصہ لگا تھا اور اب سوشل میڈیا پر کچھ بحث ایسی سامنے آ رہی ہے، اس کو تلاش کیا گیا ہے اور اس میں خفیہ راستے بھی تلاش کیے جا رہے ہیں جو فرعون نے خود چھپنے اور بھاگنے کے لیے تعمیر کر رکھے تھے۔ ان میں کتنی حقیقت ہے، کتنی سچائی ہے، یہ تو کوئی نہیں جانتا، کیونکہ فرعون کے محل کے متعلق کوئی بھی صحیح سند اور روایت ابھی تک سامنے نہیں آ سکی کہ اس کا جو ٹکڑا ہندوستان میں گرا تھا وہ کب اور کہاں پر موجود ہے۔ لہٰذا اس کے متعلق آپ کیا سوچ رکھتے ہیں، کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ہم آپ کی رائے کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ ناظرین گرامی، فرعون دراصل مصر کا ایک بادشاہ تھا جو کہ زمین پر اب تک کا سب سے بڑا شیطان ڈکٹیٹر تھا۔ وہ بہت ہی خود غرض اور متکبر انسان تھا، نہایت ہی بدتمیزی سے پیش آتا اور متحد تھا اور انہیں میجر انتہائی ظالم اور متکبر بادشاہ تھا۔ اس نے کئی سال تک لوگوں پر حکمرانی کی اور اپنے ظلم و ستم کی وجہ سے وہ بہت مشہور ہوا، اور اس کی ایک بیوی تھی جس کا نام حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا تھا، جو کہ ایمان لے آئی تھی، اور اس کے علاوہ فرعون کی اپنی کوئی اولاد نہ تھی۔ وہ زمانے کے لوگوں کو خود کو تسلیم کروانے کی کوشش کرتا اور انہیں مجبور کرتا کہ وہ اس کی پوجا کریں۔ فرعون انسان اور دیوتا کے درمیان نراستے کے طور پر خود کو پیش کرتا تھا۔ فرعون کی قوم کو بنی اسرائیل کی قوم کہا جاتا ہے اور یہ اس قوم پر حکومت کرتا تھا۔ فرعون نے اپنی عظیم یادگاریں تعمیر کروائی اور جس کی تعمیر کی وجہ سے یہ لوگوں پر رعب ڈالنے کی کوشش کرتا تھا، لیکن فرعون کی موت پر دنیا کی سب سے افسوسناک موت تھی کہ جب کوئی خدائی کا جھوٹا دعویٰ کرے تو پھر اس کا انجام بھی یہی ہوتا ہے۔ ناظرین گرامی، اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے اور پھر وہی موسیٰ کو فرعون کے گھر میں پرورش دلاتا ہے۔ فرعون کا زوال تو اسی وقت شروع ہو گیا کہ جب اس نے خواب میں یہ دیکھا تھا کہ بیت المقدس کی جانب سے ایک آگ نکلی ہے اور اس نے تمام مصر کو اپنے قبضے میں لے رکھا ہے اور تمام بنی اسرائیل کو جلا کر راکھ کر دیا ہے۔ فرعون نے جب اس کی تعبیر پوچھی تو پتا چلا کہ مصر میں بنی اسرائیل میں ایک بیٹا پیدا ہوگا جو کہ فرعون کی حکومت، اس کے جاہو جلال اور اس کے متکبرانہ انداز کو ختم کر کے فرعون کو نیست و نابود کر دے گا۔ لہٰذا فرعون نے بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والے ہر لڑکے کو ختم کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ڈر سے صندوق میں بند کیا اور پانی میں ڈال دیا گیا۔ پھر اللہ رب العالمین سے دعا کی کہ اے مالک، تو میرے بیٹے کی حفاظت کرنا، اور وہ مالک تو پھر جب چاہے حق کو باطل کے گھر میں پرورش دلاتا ہے، اور ایسا ہی جناب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوا۔ جناب موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی بیوی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پانی سے نکالا اور اپنے بیٹے کے طور پر اپنے گھر پر رکھ لیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہاں پر پرورش ہوئی اور جناب موسیٰ علیہ السلام ہی فرعون کے خاتمے کا باعث بنے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔